इस दम को सुनने के लिए बिस्मिल्लाह पढ़ के आंखें बंद कर लें और 11 दिन तक सुबह शाम इस दम को सुने और दौरान दम आपकी जो भी कैफियत हो कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी कैफियत से ज़रूर आगाह करें। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह। हय्या अला सलाह, हय्या अला सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम हबितत अअमालुहुम हबितत अअमालुहुम हबितत अअमालुहुम हबितत अअमालुहुम। या अल्लाह इनके जादू के तमाम अमलों को गारत कर दे, चाहे वो जादू बंदिशों का है, बीमारियों का है, लड़ाई झगड़ों का है। या अल्लाह जैसा भी जादू है तू गारत कर दे, तू ख़त्म कर दे। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम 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 फिद दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन। उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वत्तबअू मा तत्लु शयातीनु अला मुल्कि सुलैमान वमा कफ़र सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफ़रू युअल्लिमून अन्नास अस्सिह्र वमा उन्ज़िल अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله सुन लो ऐ शैतानों, तुम्हारे मुकाबले में हमारा रब हमारा अल्लाह ही हमारे लिए काफ़ी है। फसयक्फीकहुमुल्लाह वहुवा अस्समीउल अलीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। वइन तवल्लौ फइन्नमा हुम फी शिक़ाक़ फसयक्फीकहुमुल्लाह वहुवा अस्समीउल अलीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा। और अल्लाह ने इन काफ़िरों शैतानों को अपने गैज़ व ग़ज़ब के साथ वापस पलटा दिया। लम यनालू खैरा, और ये शैतान कोई भी फ़ायदा लेके ना गए। वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल, और अल्लाह इस जंग में ईमान वालों के लिए काफ़ी हो गया। वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा, और अल्लाह बड़ा गालिब रहने वाला हिकमत वाला है। वरद्दल्लाहु अल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा वकफ़ल्लाहुल मुअ्मिनीनल क़िताल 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 वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تعزموا عقدة النكاح ولا تعزموا عقدة النكاح ولا تعزموا عقدة النكاح أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح أو يعفو الذي بيده عقدة أو يعفو الذي بيده عقدة. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله فأعرض عنهم وتوكل على الله فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا وكان الله بكل شيء محيطا وكان الله بكل شيء محيطا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين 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 لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. बेशक मेरा अल्लाह इस जादू को जरूर बातल कर देगा. इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमल मुफसिदीन. और इन फसाद फैलाने वाले जादूगरों को अल्लाह कभी कामयाब नहीं होने देगा. फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जि'तुम बिहि सिहर इन्नल्लाह सयुबतिलुहु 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 इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमल मुफसिदीन। हम ये सूरा यूनुस की आयत नंबर 81 तिलावत कर रहे हैं। ये आयत मुबारका आपने
सुबह शाम 21 दफ़ा पानी के ऊपर दम करके वो पानी पीना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाहा सयुबतिलुहु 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 अस्सिहरु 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 इन्नल्लाहा सयुबतिलुहु इन्नल्लाहा ला युस्लिहु अमलल मुफ्सिदीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वहुवल काहिरु फौqa इबादिहि वयुरसिलु अलैकुम हफ़ज़ा हत्ता इज़ा जाअ अहदकुमुल मौतु तवफ़्फ़तहु रुसुलुना वहुम ला युफ़र्रितून सयुसीबु الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون وعذاب شديد بما كانوا يمكرون سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فارسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. قالوا أرجه وأخاه وارسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. ووقع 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 الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. बस अल्लाह ने हक को बातिल पे गालिब कर दिया और बातिल को अल्लाह ने नेस्त नाबूद कर दिया। फगुलिबू हुनालिका वंक़लबू सागिरीन वउल्क़िय अस्सहारतु साजिदीन ववक़अ अल-हक़्क़ु वबतल मा कानू यअमलून। फगुलिबू हुनालिका वंक़लबू सागिरीन वउल्क़िय अस्सहारतु साजिदीन ववक़अ अल-हक़्क़ु वबतल मा कानू यअमलून। फगुलिबू हुनालिका वंक़लबू सागिरीन वउल्क़िय अस्सहारतु साजिदीन ववक़अ अल-हक़्क़ु वबतल मा कानू यअमलून। फगुलिबू हुनालिका वंक़लबू सागिरीन वउल्क़िय अस्सहारतु साजिदीन ववक़अ अल-हक़्क़ु वबतल मा कानू यअमलून। फगुलिबू हुनालिका वंक़लबू सागिरीन वउल्क़िय अस्सहारतु साजिदीन ववक़अ अल-हक़्क़ु वबतल मा कानू यअमलून। फगुलिबू हुनालिका वंक़लबू सागिरीन वउल्क़िय अस्सहारतु साजिदीन ववक़अ अल-हक़्क़ु वबतल मा कानू यअमलून। फगुलिबू हुनालिका वंक़लबू सागिरीन वउल्क़िय अस्सहारतु साजिदीन। क़ालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्बि मूसा व हारून। क़ाल फ़िरऔनु आमनतुम बिही क़ब्ल अन आज़ाना लकुम
إن هذا لمكر مكرتموه إن هذا لمكر مكرتموه إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون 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 والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم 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 هل يجزون إلا ما كانوا يعملون ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ليحق الحق ويبطل الباطل ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ليحق الحق ويبطل الباطل ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون अल्लाह हक को गालिब करके छोड़ेगा चाहे मुजरमों को चाहे काफिरों को बुरा ही लगे लिहिक्कल हक़्क़ व युबतिल बातिल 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 वलौ करिहल मुजरिमून वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वकुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल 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 इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा वइज़ यमकुरु बिकल्लज़ीना कफ़रू लियुस्बितूक औ यक़्तुलूक औ युख़्रिजूक
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناस. जिस जगह पे दर्द हो रही है उस जगह पे हाथ रखिए, या जिस जगह पे मुसलसल दर्द रहती है उस जगह पे बिस्मिल्लाह पढ़ के अपना दायां हाथ रखिए. बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिरु. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिरु. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिरु. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिरु. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिरु. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिरु. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिरु. बिस्मिल्लाहि अर्क़ीकुम मिन कुल्लि शैइन युज़ीकुम मिन शर्रि कुल्लि नफ्सिन औ ऐनिन हासिद. अल्लाहु यश्फीकुम बिस्मिल्लाहि अर्क़ीकुम. अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यश्फियकुम व आफ़ियकुम. अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यश्फियकुम व आफ़ियकुम. अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यश्फियकुम व आफ़ियकुम. अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यश्फियकुम व आफ़ियकुम. अस्अलुल्लाहल العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.